with the name of Allah Almighty. Law. Muslim personal law. Divorce. Talaq. Dissolution of marriage. शादी का ख़त्म होना. Termination of contract of marriage. शादी के कॉन्ट्रैक्ट का टर्मिनेट हो जाना, ख़त्म हो जाना. वैसे तो कहते हैं जोड़े आसमानों पर बनते हैं, लेकिन ऑस्कर वाइल्ड ने कहा था कि डिवोर्सेस आसमानों पर बनती हैं, तलाक़ें आसमानों पर बनती हैं. इंसान ने अकेले रहना सीख लिया है और ज़्यादा खुश रहता है, खुश नसीबी हो जाती है जब तलाक़ें होती हैं. He says that marriages are the outcome of misunderstanding. पहले कहते थे शादियाँ अंडरस्टैंडिंग की वजह से होती हैं, आप कहते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से होती हैं. डिफाइन डिवोर्स, तलाक. व्हाट आर डिफरेंट काइंड्स, मूड्स ऑफ तलाक. तलाक की कितनी अकसाम हैं, डिस्कस करें. पीयू में 2015 में 7 में 9 में 10 में ये क्वेश्चन आ चुका है. व्हाट आर डिफरेंट मूड्स ऑफ तलाक एंड व्हाट आर देयर कंसिक्वेंसेस. तलाक के कौन से अंदाज हैं, मूड्स हैं, रवैये हैं, किस में हैं और इसके रिजल्ट्स क्या हैं. 2006-7 इन husband liable to maintain wife whether such liabilities continues even after divorce. क्या हस्बैंड लायबल है, जिम्मेदार है कि वो वाइफ का अखराजात बर्दाश्त करे जबकि उसने तलाक भी दे दी हो. तलाक के बाद भी खर्चा उठाएगा वाइफ का कि नहीं उठाएगा, दैट इज द क्वेश्चन. पीयू में 7 and 6. What grounds are available to Muslim wife for dissolution of marriage? औरत के पास क्या ग्राउंड्स हैं, क्या उसके पास चॉइसेस हैं, ऑप्शंस हैं कि वो शादी ख़त्म कर दे. 2006 PU. Can a divorced wife claim right of maintain after divorce process in complete support? Your answer with arguments. क्या डिवोर्स के बाद भी वाइफ क्लेम कर सकती है कि उसको अखराजात दिए जाएं. पंजाब यूनिवर्सिटी 2009. डिफाइन डिवोर्स एंड डिस्कस इट्स लीगल इफेक्ट्स. डिवोर्स क्या है, इसके लीगल इफेक्ट्स क्या हैं. एंड हेयर आई एम योर होस्ट लेक्चरर MK Bhutta. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट. इंट्रोडक्शन. डिवोर्स का इंट्रोडक्शन. पहली 3 हेडिंग्स तो पक्की हैं आपकी. इंट्रोडक्शन, मीनिंग्स, डेफिनेशन. इंट्रोडक्शन, ब्रेकअप. हेटफुल एक्ट, ये ब्रेकअप है और हस्बैंड एंड वाइफ का. ये डिटेस्टेबल हेटफुल एक्ट है. आज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे नापसंद फरमाया है. मीनिंग्स, असल मीन तलाक़ा से निकला है एंड तलाक़ा मीन टू रिलीज एन एनिमल फ्राम रोप, यानी कि तलाक का मतलब है किसी को छोड़ देना. लफ्ज़ी मतलब है टू रिलीज एन एनिमल, किसी जानवर को रस्सी से खोल देना. मतलब है कि वाइफ को या हस्बैंड को छोड़ देना. डेफिनेशन, तलाक इज़ सीरियस इवन व्हेन यू आर नॉट सीरियस. तलाक एक संजीदा मामला है, सीरियस है. आप अगर मजाक में भी किसी को कह रहे हैं कि तुम्हें तलाक है तो वो तलाक है. तलाक सीरियस है, आप सीरियस हैं या नहीं हैं. तो मजाक में भी कही जाने वाली तलाक तलाक होगी. इंटेंशन है या नहीं है, तलाक का लफ्ज़ मुंह से निकला तो तलाक होगी. डेफिनेशन में यही लिख दीजिएगा. देयर आर 3 काइंड्स ऑफ डिवोर्स. डिवोर्स की 3 अकसाम है. तलाक 3 तरह से हो सकती है. ब्रेकअप 3 तरह से हो सकता है. एक तलाक बाय हस्बैंड, एक है तलाक जो हस्बैंड देता है. दूसरी किस्म है तलाक अल बिदहा. बिदहा ये है बिद्दत से एक नई तरह की तलाक है, एक नई तरह की तलाक है. इस तरह तलाक भी होती है. इसे डाइवोर्स ऑफ इनोवेशन कहते हैं. इनोवेशन का मतलब होता है नई तरह निकाल लेना, नई किस्म निकाल लेना. तलाक अलबिदा एक नई किस्म की तलाक. अप्रूव्ड है या नहीं है बाद में डिस्कस करेंगे. खुला, खुल या खुला बाय वाइफ. वाइफ डिवोर्स जब देती है, वाइफ जब अलग होती है अपने हस्बैंड से अदालत के ज़रिए, उसे खुला कहते हैं. आइए डिटेल करते हैं.
फर्स्ट पॉइंट है तलाक। तलाक हैज़ टू फॉर्म्स। तलाक दो किस्मों की होती है, एक तलाक रज्जी, तलाक रज्जी, रज्जी रजू कर सके जिसमें इंसान, और दूसरी है तलाक अलबैन, तलाक अलबैन और तलाक रज्जी। तलाक रज्जी जो है रेवोकेबल डिवोर्स है, यानी कि ये डिवोर्स ख़त्म भी हो सकती है, किसी वक्त भी आप ख़त्म कर सकते हैं। विच हैज़ टू टाइप्स, दो तरह की ये तलाक है। तलाक की दो किस्में हैं, तलाक रज्जी और तलाक अलबैन। फिर तलाक रज्जी की ही दो किस्में हैं, तलाक एहसन। एहसन क्या है? द मोस्ट अप्रूव्ड डिवाइस है, डिवोर्स है, इसको तमाम लोग, तमाम फ़िक़्हा ज़्यादातर अप्रूव करते हैं। इन ईज़, ये तलाक पुरसकून सूथ में, ईज़ में नर्व को ताने बगैर, नर्व को आसानी में रखते हुए आराम से डिसीजन किया जाता है। द हस्बैंड मस्ट ओनली प्रोनाउंस वन तलाक, और मर्द एक तलाक देता है, और तलाक उस वक्त देगा व्हेन वाइफ इज़ इन प्योरिटी, वाइफ ना तो पीरियड्स में हो, ब्लड पीरियड उसको ना हो, 7 दिन का ब्लड सर्कल में ना हो। दूसरी बात यह है नो सेक्स टिल इद्दा, इद्दत के वक्त तक, इद्दत 3 माह की है, उसे तलाक दी, इद्दत शुरू हुई, 3 माह तक उसने उसके साथ कोई हम बिस्तरी नहीं की। द वेटिंग पीरियड 3 मंथ्स, ये वेटिंग पीरियड है वेमेन का। जब मर्द उसे तलाक देगा तो 3 मंथ के लिए वेमेन वेट करेगी कि ये तलाक श्योर हो जाए, कन्फर्म हो जाए। 3 माह तक तलाक कन्फर्म होगी। अदरवाइज़ अगर 3 माह के दौरान ही हस्बैंड दोबारा रजू कर लेता है वाइफ से तो वो तलाक नहीं होगी। अगर 3 माह तक वो रजू नहीं करता तो फिर ये तलाक होगी। इस तलाक को देने के लिए एक बार तलाक प्रोनाउंस करेगा, पुरसकून होकर कहेगा, वाइफ उसकी पीरियड में नहीं होगी, और जब पीरियड आ जाए उस पीरियड के बाद भी वाइफ से उसने हम बिस्तरी नहीं की होगी, इंटरकोर्स नहीं किया होगा। अगर उसने पीरियड के बाद इंटरकोर्स कर लिया है तो उसको पूरे 1 महीना वेट करना पड़ेगा। उसके बाद फिर दोबारा वो प्योरिटी क्लीन पीरियड में होगी, क्लीन टाइम में होगी, पाक होगी बिल्कुल, फिर तलाक देगा। इद्दत तक अगर उसने उसके साथ इंटरकोर्स नहीं किया तो ये तलाक फाइनल हो जाएगी। मेक इट श्योर, तलाक एहसन एक बार दी जाएगी और वेमेन को प्योरिटी में दी जाएगी। 3 महीने की इद्दत है, अगर उसमें मर्द रजू नहीं करता तलाक फाइनल है। दूसरी किस्म तलाक और रज्जी की ही दूसरी किस्म है तलाक हसन। तलाक हसन अप्रूव्ड है। 3 पीरियड्स में डिवोर्स दी जाएगी। एक दफ़ा डिवोर्स दी, 1 महीना वेट करें, फिर दूसरी डिवोर्स, फिर तीसरी डिवोर्स 1 महीने बाद। आफ्टर द 2 डिवोर्सेस द हस्बैंड कैन रीयूनाइट। 2 डिवोर्सेस दे चुका है, दिल किया कि नहीं मुझे नहीं छोड़ना इस वाइफ को, रजू कर दिया तो कोई तलाक नहीं, ख़त्म हो गए। बट आफ्टर द 3rd इट इज़ इरिवोकेबल। लेकिन अगर तीसरी तलाक दे दी तो अब इरिवोकेबल, अब वो तलाक वापस नहीं होगी, अब तलाक हो गई है, कहानी ख़त्म। तलाक और रजी 2 किस्म है। तलाक एहसन, प्योरिटी के अंदर एक दफ़ा पुरसकून होकर तलाक दी जाए, 3 महीने तक वेट किया जाए, 3 महीने तक मर्द रजू नहीं करता, तलाक है। तलाक हसन 3 मुख्तलिफ अदवार में तलाक भेजी जाए, 2 तलाक़ों के बाद रजू किया जा सकता है। अगर नहीं करता रजू मर्द तो बस कन्फर्म तलाक हो गई। तलाक और रजी तलाक की एक किस्म थी, और दूसरी बड़ी किस्म है तलाक अल-बैन। तलाक अल-बैन इर्रिवोकेबल डिवोर्स, यह डिवोर्स वापस नहीं होगी।
اس میں گنجائش نہیں ہے، کینسل نہیں ہوگی۔ 3 pronouncements in different sittings، ایک جگہ بیٹھا کر کہا طلاق ہے، کچن کے ساتھ جا کر کہا طلاق ہے، گارڈن میں جا کر کہا طلاق ہے، 3 دفعہ قریب قریب کہہ دیا طلاق تو سمجھو بس طلاق ہو گئی ہے۔ 3 strikes and you are out پالیسی ہے، 3 دفعہ آپ نے اسٹرائک کیا، طلاق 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 کہا اور بس کام ختم ہو گیا، طلاق ہو گئی۔ طلاق رجی کی آپ نے 2 قسمیں پڑھی، طلاق البین کیا آپ نے، طلاق البین ایک ہی دفعہ، ایک ہی 3 ڈیفرنٹ جگہوں پر بیٹھ کر ایک ہی دفعہ میں 3 طلاقیں کہہ دینا۔ طلاق البدی ڈیورس آف انوویشن، ایک نئی طرح کی ڈیورس آئی ہے، ناٹ اپرووڈ نہیں ہے۔ پروناؤنسز طلاق 3 times at one sitting، ایک ہی دفعہ ایک ہی جگہ پر صوفے پر بیٹھے ہوئے آپ نے کہہ دیا طلاق ہے طلاق ہے طلاق ہے، یا ریٹن فارم میں لکھ کر بھیج دیا ایک ہی دفعہ طلاق دیتا ہوں میں آپ کو، طلاق دیتا ہوں میں آپ کو، طلاق دیتا ہوں، تو طلاق ہو جاتی ہے۔ یہ طلاق نہیں ہوگی، اپروو نہیں ہے، طلاق ہے لیکن اپروو نہیں ہے۔ عمر had whipped a husband who did such a thing، حضرت عمر نے ایک بار ایک آدمی کو، ایک ہسبینڈ کو اس پر پنش کیا تھا جب اس نے ایسا کام کیا، ایک ہی جگہ بیٹھ کر طلاق دی تھی۔ ڈیورس کی 3 بڑی قسمیں ہیں، ایک ہے طلاق کی پھر 2 قسمیں ہیں، طلاق الرجی، طلاق البین، دوسرا ہے طلاق البدہ۔ طلاق البدہ آپ نے پڑھا کہ ایک ہی سٹنگ میں طلاق دینا۔ تیسری قسم ہے طلاق کی یا ڈیورس کی، وہ ہے خلا، ڈیورس بائی دا وائف ڈیورس دے گی۔ اسٹرانگ گراؤنڈ اسے دینے ہوں گے کہ مرد نہ مرد ہے، مارتا ہے، پیٹتا ہے، بدنام کرتا ہے، برے کام پر اکساتا ہے، اسٹرانگ گراؤنڈ دے گی وائف۔ تھرو قاضی، مسئلہ قاضی کے پاس جائے گا، قاضی فیصلہ دے گا، سنے گا دونوں کی بات۔ دا وائف اگر خلا لے گی تو وہ مہر، ڈوری، جہیز جو لیا ہے، گفٹ جو لیے ہیں، واپس کرنا ہوگا۔ ڈیورس کی 3 بڑی قسمیں ہم نے ڈسکس کی، طلاق البدہ اور خلا۔ ان تینوں میں کیا فرق ہے؟ طلاق 3 دفعہ مختلف سٹیجز پر کہہ دی گئی تو وہ طلاق احسن ہے یا طلاق حسن ہے۔ طلاق ایک ہی سٹنگ میں بیٹھ کر کہہ دی گئی، طلاق البین ہے، طلاق البدہ ہے۔ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کہہ دی گئی یا ایک ہی دفعہ لکھ کر بھیج دی گئی 3 دفعہ، طلاق البدہ ہے۔ خلا، جو عورت طلاق مانگے گی تو وہ خلا ہے۔ ادر کائنڈز آف دا ڈیورس کی اور بھی کائنڈز ہیں، جیسا کہ الا ریوکیبل ہے، یعنی کہ کسی وقت بھی کینسل کی جا سکتی ہے یہ طلاق۔ سویئر ناٹ ٹو انٹرکورس اینڈ ریفرینس فار 4 months از ڈیورس۔ الا وہ طلاق ہے جب مرد کہے کہ اس نے عورت کے ساتھ اب مزید انٹرکورس بالکل نہیں کرنا، قسم اٹھا لے کہ مجھے خدا کی قسم، اللہ کی قسم کہ میں تمہارے ساتھ دوبارہ سیکس نہیں کروں گا، اور 4 ماہ تک وہ ایسا نہ کرے، سمجھو کہ ڈیورس ہو گئی۔ لیکن 4 ماہ سے پہلے اگر رجوع کر لے تو پھر یہ ختم ہو جائے گی اور اس کا کفارہ دینا ہوگا۔ زہار ریوکیبل، یعنی کہ کسی وقت بھی کینسل ہو سکتی ہے۔ ہسبینڈ سویئرز، ہسبینڈ قسم کھاتا ہے، دیٹ ٹو ہم، کہ اس کے لیے دا وائف از لائک دا بیک آف ہز مدر، کہ اس کی وائف ایسے ہے جیسے اس کی اپنی ماں کی پچھواڑا ہو، یعنی کہ اگر وہ اسے سیکس کرے تو سمجھے کہ ماں کے سیکس کرے۔ تو اگر وہ مرد اس پر قائم رہتا ہے تو یہ بھی ڈیورس ہے۔ اگر رجوع کرتا ہے وائف سے تو اس کے لیے کفارہ دینا ہوگا۔ مبرہ، یہ ہے میوچلی، فریئنگ ون اینڈ ادر میوچلی، اکٹھے بیٹھ کے تسویہ کر لے اور فیصلہ کر لے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے موزوں نہیں اور ایک دوسرے کو چھوڑ دیں۔ اکثر عورتیں ایسا کرتی ہیں، وہ پراپرٹی اور جائیداد کو چیزیں دیتی ہیں اور مرد سے وہ چھٹکارا پاتی ہیں، اسے مبرہ کہتے ہیں۔
डिसोल्यूशन बाय जुडिशल प्रोसेस, अदालत भी औरत को खुला तलाक का फैसला सुनाती है। जैसे कि म्यूचुअल तलाक, मर्द औरत ने आपस में डिसाइड कर लिया कि हमने तलाक लेनी है, अदालत के पास गया, अदालत ने प्रोसेस के बाद उनके दरमियान तलाक करा दी। आफ्टर द ब्लेम ऑफ एडल्ट्री, मर्द ने इल्ज़ाम लगाया कि औरत जो है वो किसी और के साथ सेट है, किसी और के साथ उसका अफेयर है। ब्लेम प्रूव हुआ या नहीं हुआ, अगर प्रूव नहीं हुआ जज से यही कहेगा कि अब तुम अलग हो जाओ एक दूसरे से। तो इस तरह से भी जुडिशल प्रोसेस के तहत अलग होते हैं। फस्ख बाय द जजमेंट ऑफ जज ऑन सिंगल एप्लीकेशन ऑफ वाइफ, जजमेंट, बाज का जज जो है वो जजमेंट देखता है भाई ये वाइफ ठीक कह रही है, एक एप्लीकेशन के ऊपर भी फस्ख, निकाह ख़त्म, शादी ख़त्म, रेजोल्यूशन हो जाती है। इस तरह से भी तलाक होती है, डिवोर्स होती है या डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज हो जाती है। 5th नंबर पर देखते हैं डिसोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिज एक्ट 1939। एक्ट 1939 क्या कहता है कि डिसोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिज कब होगी? मिसिंग ऑफ हस्बैंड, हस्बैंड बेचारा गुम हो गया है, फॉर 4 years तक वापस ही नहीं आया, डिवोर्स हो जाएगी लेकिन ऑन डिक्री ऑफ जज, जज के फैसले पर होगी, जज फैसला सुनाएगा, तलाक है भाई, जाओ कोई और शादी करो। फेलियर टू मेंटेन वाइफ, वाइफ का खर्चा नहीं उठा सका मर्द, फॉर 2 years तक यही हाल, मुंह काला रहा, डिवोर्स ऑन डिक्री ऑफ जज, जज के फैसले पर डिवोर्स हो जाएगी। एक और तरह से भी शादी ख़त्म हो जाएगी, वो है इम्प्रिजनमेंट ऑफ हस्बैंड फॉर 7 years। हस्बैंड ने कोई ऐसा क्राइम किया है कि 7 साल से ज़्यादा तक की उसकी सज़ा हो गई है, तो डिवोर्स ऑन डिक्री ऑफ जज, जज ने देखा वाकई भाई सेंटेंस ऑफ पनिशमेंट हो गया, इसको 7 years के लिए चला गया, ख़त्म। इम्पोटेंस, इम्पोटेंस का मतलब होता है कमज़ोरी, नाकामी, पावरलेस, फीबल। फेलियर इन इंटरकोर्स फॉर 1 year, बीवी के साथ हम बिस्तरी नहीं कर सकता, ना मर्द है, जज उसे कहेगा चलो भाई 1 साल का टाइम है, जाकर ट्राई करो, अगर तुमने इंटरकोर्स कर लिया 1 साल में तो ठीक है, अदरवाइज डिवोर्स ऑन डिक्री ऑफ जज, जज डिक्री देगा, फैसला देगा डिवोर्स। इंसैनिटी, मर्द पागल हो गया, तलाक। लेप्रेसी, उसको कोढ़ हो गया, कोई गंदी बीमारी हो गई, तलाक। विनरियल डिजीज़, सेक्सुअल ऑर्गन को अछूत लग गया, कोई वबाई बीमारी लग गई, तलाक जज देगा। क्रूरलिटी, मर्द जुल्म करता है किसी भी तरह का, इन एनी फॉर्म। इनफेमस, औरत को बदनाम करता है, टू इमोरल लाइफ, या औरत को यहाँ तक कि वो कहता है कि तुम दूसरों से सेक्स करवाओ, पैसे कमाओ, इस तरह से उसको इमोरल लाइफ गुजारने पर मजबूर करता है, या उसे मारता पीटता है, या उसे रोटी नान, उसे खाना पीना नहीं देता, तो डिवोर्स हो जाएगी डिक्री ऑफ द जज। एपोस्टेसी, एपोस्टेसी मीन्स लीविंग ऑफ इस्लाम, हस्बैंड अगर इस्लाम छोड़ देगा, नन मुस्लिम हो जाएगा, जिसे कहते हैं एपोस्टेसी हो गया है। तो जब एपोस्टेसी मर्द की होगी तो शादी ख़त्म हो जाएगी। तो लेकिन जज डिक्री देगा, लेकिन अगर औरत जो है वो नन मुस्लिम हो जाएगी तो लेकिन शादी डिज़ाल्व नहीं होगी, ये याद रखिएगा। अच्छा जी, इफेक्ट्स ऑफ डिसोल्यूशन या डिवोर्स, शादी के ख़त्म होने या डिवोर्स होने के इफ़ेक्ट क्या होते हैं? नो मोर इंटरकोर्स, मर्द और औरत दोनों के पास अब इख्तियार नहीं रहता कि वो आपस में इंटरकोर्स करें। नो रीमैरिज, दोबारा वो शादी नहीं कर सकते। नो रिकॉन्सिलिएशन, दोबारा वो आपस में काउंसल नहीं कर सकते, सुलह नहीं कर सकते। फ्रेश मैरिज आफ्टर इद्दा फॉर वेमेन, औरत इद्दत के 3 माह गुजरने के बाद दूसरी शादी कर सकती हैं। मर्द के पास अगर 4 बीवियाँ ऑलरेडी हैं या 3 बीवियाँ हैं तो फिर वो इद्दत का वेट करेगा औरत की, फिर वो चौथी शादी कर सकता है। अगर मर्द के पास कोई बीवी नहीं है तो वो शादी कर सकता है औरत की इद्दत के ख़त्म होने से पहले पहले। रिटर्न ऑफ डोअर, और अगर खुला हुआ है तो उस किस्म में डोअर वापस करना पड़ेगा, या आधे जो जहेज़ लिया वो वापस करना पड़ेगा। मेंटेनेंस टू वाइफ टिल इद्दा, जब तक औरत इद्दत में है उस वक्त तक औरत का खर्चा उठाना पड़ेगा मर्द को।
اور اگر عورت کے پاس کوئی بچہ دودھ پیتا بچہ ہے تو اس کی پرورش کے لیے بھی پیسے دینے پڑیں گے مرد کو عورت کو، ایون کہ دودھ پلانے کا بھی معاوضہ دینا پڑے گا عورت کو. اگر عورت ایگری نہیں ہوگی تو کسی اور عورت کو ہائر کرنا پڑے گا. بچے کے 7 سال سے چھوٹے ہیں تو ماں کے ساتھ رہیں گے اور والد کو اس کا خرچہ دینا پڑے گا. بڑے ہو گئے ہیں تو اسٹڈی تعلیم کا خرچہ اسے دینا پڑے گا. عورت کا خرچہ نہیں اٹھائے گا لیکن بچوں کا خرچہ اٹھائے گا. لیکن بچوں کو جب تک ماں ان کو بڑا کر رہی ہے، وہ ماں کے پاس ہے، تو ہسبینڈ کو اس کے پیسے خرچہ دینا پڑے گا. لیکن بچوں کے لیے فار ایور کے لیے اسے خرچہ اٹھانا پڑے گا. نو رائٹ آف انہیریٹنس اینڈ وائف کو اب طلاق کے بعد انہیریٹنس میں کوئی وراثت میں کچھ بھی نہیں ملے گا. اچھا جی، ہمارے پاکستان کے اندر پروسیجر آف ڈیورس کیا ہے، ڈیورس کا طریقہ کار کیا ہے، کس طرح سے ڈیورس ہوتی ہے، طریقہ کار اس کا دیکھ لیں. نوٹس فرام ہسبینڈ ایک نوٹس لکھتا ہے ڈیورس کا، ایک وائف کا نام اور دوسرا چیئرمین یونین کونسل. ہر ایک یونین کونسل کا ایک چیئرمین ہوتا ہے، اس چیئرمین کو بھی وہ ایک لیٹر لکھے گا، ڈیورس کا نوٹس سینڈ کرے گا. فارم آف نوٹس ان ریٹن، اور وہ فارم فل کرے گا ڈیورس کا ریٹن فارم میں. پرپز آف نوٹس ڈیورس، اور وہ پرپز لکھے گا نوٹس کا کیا ہے، اس کی ہیڈنگ دے گا، اس کا موضوع بنائے گا، بھائی ڈیورس دینا چاہتا ہے. ریکانسیلیشن بٹوین دا پارٹیز بائی چیئرمین ایف پاسبل، چیئرمین پاسبل ہے ان دونوں کو بلائے اور ایک بار پوچھے کہ دوبارہ صلح کر لو. اگر تو وہ مان گئے ٹھیک ہے، وگرنہ اگر چیئرمین کی بات نہیں مانے تو پھر اس کا مطلب ہے وہ خود چیئرمین ہے. اب ڈیورس ول بی افیکٹڈ آفٹر 90 days، ڈیورس جس دن آپ دیں گے 3 ماہ کا ٹائم ہوگا. 3 ماہ تک اگر مرد دوبارہ صلح کر لیتا ہے اور وہ دوبارہ ڈیورس واپس لے لیتا ہے، نوٹس دے دیتا ہے، تو پھر رجوع ہو سکتا ہے. اگر 90 days تک مرد نے صلح نہ کی تو پھر ڈیورس پکی ہو جائے گی. تو ڈیورس افیکٹ کس دن سے ہوگی؟ جس دن بھیجی ہے اس دن سے نہیں ہوگی. ڈیورس ہوگی 90 days، 91st ڈے کو ڈیورس افیکٹ ہو جائے گی. اس دن کے بعد پھر وہ میاں بیوی بالکل نہیں رہے. ڈیورس ٹو پریگننٹ ویمن شیل بی افیکٹڈ بائی دا ڈیلیوری آف دا چائلڈ، اگر عورت پریگننٹ ہے، چاہے اس کو پہلا ماہ ہے، 8 ماہ تک عورت اگر پریگننٹ رہتی ہے تو اس وقت تک ڈیورس افیکٹ نہیں ہو سکتی. بچے کو جنم دے گی ساتھ ڈیورس افیکٹ ہو جائے گی. ری میرج آف دا سیم پارٹیز، وہیں میاں بیوی جنہوں نے ڈیورس دیے اگر دوبارہ شادی کرنا چاہیں گے، ول بی بائی دا میرج پلس میٹ ود تھرڈ پرسن، پھر تیسرے آدمی کے ساتھ پہلے عورت کی شادی ہوگی. رات کو وہ اکٹھے سوئیں گے، میٹ کریں گے، انٹر کورس کریں گے، صبح اٹھیں گے، اور مرد اگر چاہے گا ڈیورس دے گا، عورت اس سے ڈیورس لینے کے بعد پھر دوبارہ پہلے مرد سے شادی کر سکتی ہے. صرف نکاح بھی اپلیکیبل نہیں ہوگا، میٹ ساتھ ہوگا. ریووکیشن یا کینسلیشن آف ڈیورس بیفور دا ایکسپائری آف 90 days، 90 دن سے پہلے کینسلیشن ہو سکتی ہے ڈیورس کی. کینسلیشن ہوگی، پنشمنٹ فار کینسلیشن 1 year، تو جج ہسبینڈ کو 1 سال کے لیے سزا دے سکتا ہے، قید دے سکتا ہے اس کینسلیشن پر. 5000 جرمانہ بھی کر سکتا ہے، یا بہت کام دونوں ہو سکتے ہیں، جرمانہ بھی اور سزا بھی. کمنسمنٹ آف عدت فار 3 months، اگر ڈیورس ہو گئی دے دی 3 مہینے تک عدت میں رہنا پڑے گا. So nice of you. Take well care of yourself. Thank you for being here. Bye bye.